بالکल। वसीम बदामी में हमारे साथ हैं। वसीम बदामी, जिस तरह से काशिफ अब्बासी साहब ये बात कर रहे हैं कि इसका बहुत ज्यादा पॉलिटिकली नुकसान होगा पीटीआई को, अब ये फैसला सामने आया और पीटीआई की जानिब से मिस्टर गौहर ने ये भी कहा है कि फैसले के खिलाफ हम नजरसानी अपील भी दायर करेंगे, तो इस ओवरऑल सिचुएशन को आप कैसे देख रहे हैं? आपको आवाज आ रही है वसीम? मेहर बुखारी भी हमारे साथ मौजूद हैं। मेहर साहिबा, क्या कमेंट करेंगी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ला वापस छिन गया है। इलेक्शन कमीशन की जो सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया है। जी देखें, बड़ी अफसोस की बात है क्योंकि इलेक्शन बिल्कुल सर पे खड़े हैं और एक ऐसे नाजुक मरहले के ऊपर आप बिल्कुल एक सियासी जमात को इनकेपेबल कर दें कि वो इलेक्शन में उतर सके। ये सितम ज़रीफ़ी है बिकॉज देखिए कौम के लिए है वो, कि मेरी पर्सनल राय ये है कि फ्रैंकली ये पीटीआई के लिए आज अच्छा ही हुआ है। ये मैं आपको बताऊंगी भी कि मुझे क्यों लगता है, मगर ये मुल्क के लिए बड़ी सितम ज़रीफ़ी है क्योंकि आपने बेसिकली एक राइट ऑफ वोट, राइट ऑफ फ्रेंचाइज, एक आम शहरी का हक राय रही छीन लिया है। उसका बुनियादी हक है ये फंडामेंटल राइट्स के अंदर आता है। इतनी सख्त पेनल्टी और इतनी सख्त सज़ा कि बहरहाल इस मौके पे ज़रूरत नहीं थी। जिस तरह एएनपी को भी मौका दिया, बाद में इंतखाबात करा ले, माजी में भी एक नहीं सेवरल डेडलाइंस मुस्लिम लीग नून को भी दी गई हैं इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की तरफ से कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा ले, और बाद उनमें बार बार तौसीह दी गई है और ये सारे रिकॉर्ड का हिस्सा है। जिस तरह मुस्लिम लीग नून का इलेक्शन इंट्रा पार्टी इलेक्शन हुआ, एक दिन पहले वो अखबारों में छप रहा था कि कल शायद ये इलेक्शन होने जा रहे हैं। ये रिकॉर्ड का हिस्सा है, हेडलाइंस हैं, शायद सुर्खियां हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी के तो अब अपने अंदर के गवाह जो लतीफ खोसा पीटीआई में आ गए, वो हमारे प्रोग्राम में ARY को आके बता चुके हैं कि किस तरह बंद कमरों में वो पेपर फिल करके इंट्रा पार्टी बिला मुकाबला इंतखाबात के पेपर फिल कर देते थे। तो ये सब कुछ तो चैलेंज नहीं हुआ। तो अब इसका सबसे बड़ा सवाल है कि अब इस नतीजतन क्या होने वाला है। अब आने वाले दिनों के अंदर हम क्या देखेंगे? हम एसेंशली ये देखेंगे कि अब तहरीक इंसाफ का हर उम्मीदवार जो है वो ज़ाती हैसियत में मैदान में उतरेगा, अपने लिए खुद कैनवसिंग भी करेगा, कैंपेनिंग भी करेगा, एडवर्टाइजमेंट भी करेगा और उसका एक अपना सिंबल होगा। हर एक का अपना अपना सिंबल होगा, हर कोई मुख्तलिफ सिंबल्स के साथ अब हलकों के अंदर उतरेगा। इसका एक बड़ा डायरेक्ट और बड़ा वाज़े और बहुत बड़ा इसका असर होगा इलेक्शन के ऊपर। ऑफ कोर्स वो अलग बात है कि देखिए 200 सवा 200 आपकी अक़लियती और माइनॉरिटी सीट्स जो हैं वो अब तहरीक इंसाफ को उससे भी महरूम होगी। आगे जाके सेनेट के अंदर भी शिकार होगी इसी महरूमी का, जब डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करा सकेगी अपने सेनेटर्स। इलेक्ट्रल कॉलेज खाली हो चुका होगा इनका, मगर डायरेक्टली जो सर पे खड़ी प्रॉब्लम है इनकी वो ये है कि हर उम्मीदवार अब एक डिफरेंट सिंबल से मैदान में उतरेगा, जिससे वोटर कंफ्यूज होगा। हमारी डेमोग्राफी जिस तरह की है, हमारे लिटरेसी रेट्स जिस तरह के हैं, हमारी देही इलाकों के अंदर जो डायनामिक्स सेट प्ले होते हैं, वो देखिए बड़ी कंफ्यूजन फैलेगी। अब नई वोटर को समझ आएगी कि भाई किसको वोट देना है, मेरे हल्के का पीटीआई का बंदा कौन है। एग्रेसिवली अब काम करना पड़ेगा तहरीक इंसाफ को, बिकॉज ये चैलेंज जो इनका है ये 100 फोल्ड बढ़ चुका है और ये तमाम तर अभी मजीद देखें। आपकी जो सफ़े अव्वल की इनकी क़यादत है, सेकंड टियर की क़यादत है, बहुत से इनमें से अभी भी रूपोश हैं या तो अरेस्टेड हैं, वो भी अभी मंजर आम पर नहीं आ सकेंगे। ये एक वाज़ेह पैगाम जा चुका है पूरे सिस्टम को, पूरे मुल्क को, कि ये तहरीक इंसाफ की मुश्किलात अब घट नहीं होनी, मजीद बढ़नी है। तो बड़ी हमारी बदकिस्मती की बात है। मुझे ये ज़ाती तौर पे मैं आपसे सच बोलूँ तो इसलिए लगता है कि ये लॉन्ग टर्म के लिए तहरीक इंसाफ के लिए अच्छा है, क्योंकि देखिए ये राइटिंग ऑन द वॉल थी। हम जिस तरह देख रहे हैं एड़ी चोटी का जोर लगा के इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंश्योर किया है कि ये बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ को ना मिले, यानी ना दिन देखा ना रात देखी, एड़ी चोटी का जोर इसके ऊपर लगा दिया है। आप देखें कि कौन से काउंसिल्स हायर किए हैं, ये मुल्क के महंगे तरीन वकलाएं जिनको हायर किया गया है, बार बार चैलेंज किया गया है, आपकी पेशावर हाई कोर्ट से लेके लाहौर हाई कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट से लेके, तो यानी कि बहुत ज्यादा कुछ इन्वेस्टेड था। शायद ये फैसला पहले से किया हुआ था कि बल्ला नहीं देना, तो इतना जब जोर लगा रहा हो एक इदारा, तो शायद ये लॉन्ग टर्म बेहतर है। बिकॉज अब सबको ही पता है कि भाई ये इलेक्शन तो इन्होंने जीतना नहीं है, सबको ही पता है कि हवा का रुख किस तरफ जा रहा है। तो शायद लॉन्ग टर्म, मेरा मतलब है वो ये ना कोई कह सके भी आपको बल्ला भी दे दिया था, आपको तो पूरा लेवल प्लेइंग फील्ड दे दी थी, आप तो फिर भी इलेक्शन नहीं जीत सके। बिकॉज आने वाले दिनों में इनकी और मुश्किलात होंगी। कभी आप देखेंगे कैंडिडेट्स को मुश्किलात पहुंचेंगी, घरों पे छापे भी पड़ सकते हैं, रिटर्निंग ऑफिसर भी और मसले पड़ सकते हैं, गायब हो सकते हैं, धुंध के मसले भी पड़ सकते हैं। अल्लाह खैर करे। देखिए पुरअमन तरीके से हम पूरा मुल्क चाह रहा था कि ये साफ और शफाफ और मुनसिफाना इंतखाबात हो जाएं जिसके ऊपर कोई सवाल ना उठा सके, और वो इसीलिए हर कोई चाह रहा था और चाह रहा है
کہ اس ملک میں جو عدم استحکام ہے, انسٹیبلٹی ہے, جس سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری معیشت کے اندر بھی ہمیں کتنی پرابلمز ہو رہی ہیں, عام آدمی کس طرح پس رہا ہے, کہیں نہ کہیں اسٹیبلٹی آئے, ایک مینڈیٹڈ گورنمنٹ آئے اور وہ اپنا مینڈیٹ لے کے چل سکے لیجیٹمیسی کے ساتھ, اس کے اوپر کوئی سوال نہ اٹھائے. مگر اگر اس موقع کے اوپر دیکھیں, صرف مجھے تو تعجب اس لیے فرینکلی نہیں بھی ہوا بیکاز یہ بھی عدالت میں پوچھا گیا کہ صرف یہ ایک سیاسی جماعت یا پی ٹی آئی کے ساتھ کیوں ہو رہا ہے. تو اگر ہم نے آج بیٹھ کے یہ سوال پوچھنا ہے کسی نے, تو پھر نیچرلی دیٹ مینس کہ بہت کچھ ہے جو نہیں معلوم برسر اقتدار شخصیات کو کہ بھئی کیوں ہو رہا ہے یہ تو بچہ جانتا ہے کیوں ہو رہا ہے, کھلا راز ہے. تو میں آپ کو فرینکلی بتاؤں, یہ لانگ ٹرم شاید بہتر ہے بیکاز اب دودھ کا دودھ پانی کا پانی ابھی سے ہو گیا ہے, یہ 8 فروری کو نہیں ہونا. تحریک انصاف شاید اب بعد میں جا کے ان کے اپنے جو بیانیہ ہے جس کو پہلے پوچھا جا رہا تھا, صرف آپ ہی کیوں کمپلین کرتے ہیں, صرف آپ ہی کیوں پٹیشن کرتے ہیں, صرف آپ ہی کیوں عدالتیں آ رہے ہیں, روز آپ ہی دروازہ کھٹکھٹا دیتے ہیں. یہ کل کو پھر سوال نہیں پوچھا جائے گا نا, اب سمجھ آ گئی ہے کہ کیوں ایک ہی جماعت کے ساتھ ہو رہا ہے. مگر یہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ فکری ہے. دیکھیں, یہ ملک کے اندر صرف انتخابات ہونا ضروری نہیں ہے, صاف اور شفاف ہونا بھی ضروری ہے. بہت ضروری ہے کہ یہ ایک کریڈیبل الیکشن ہوں جن کو سب قبول کریں. اگر انتخابات کے انعقاد سے پہلے ہی سوال اٹھ جائیں گے, شک و شبہات پیدا ہو جائیں گے اور پلینگ فیلڈ اتنی سکیوڈ ہو جائے گی, اتنی ٹلٹڈ ہو جائے گی, تو فرینکلی اسپیکنگ جو آج سوال پوچھے جا رہے تھے کہ بھئی انتخابات کا مقصد کیا ہوتا ہے, الیکشنز آپ کرتے کیوں ہیں, تو وہ آج جمہوریت کا جو اس شارٹ آرڈر کے اندر جمہوریت کا بھی بتایا گیا, جمہوریت کی تو آپ نے نفی کر دی نا. اگر آپ نے ہر ایک کو یہ چانس موقع نہیں دیا کہ وہ الیکشن میں اتر سکے اور عوام سے پوچھ سکے کہ بھئی آپ کس کو ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں, عوام کھل کے آزادانہ طور پہ اپنا حق استعمال کر سکیں, تو جمہوریت کی تو یہ صحت ہے نا, جمہوریت کی تو یہ روح ہے. آپ نے چھین لی, آپ نے ختم کر لی, تو اب آپ نے مشق کرانی ہے, اب آپ نے ایکسرسائز کرانی ہے, تو کرا لیجئے. مگر مسئلہ یہ ہے کہ اس سے اسٹیبلٹی آئے گی, اس سے ہمارے یہاں کہیں نہ کہیں کوئی ہمیں لگے گا کہ واقعی وی آر ہیڈڈ ان دا رائٹ ڈائریکشن. نہیں, انفارچونیٹلی نہیں, اور میرا بڑا بھاری دل ہے یہ کہتے ہوئے انفارچونیٹلی نہیں, بیکاز ہر پاکستانی آج یہی چاہتا ہے کہ ہمارا ملک جس بحران میں ہے اس بحران سے نکلے اور ہم یہ پولرائزیشن کی جس انتہاؤں کو چھو چکے ہیں یہ ختم ہو, کہیں نہ کہیں ہم ایک بار پھر یونائٹ ہونا شروع ہو. مگر ہم انفارچونیٹلی دیکھ رہے ہیں کہ جنہوں نے راستہ دکھانا ہے, جنہوں نے متحد کرنا ہے, جنہوں نے یونائٹ کرنا ہے, اگر وہ جمہوریت کی روح سے, فنڈامنٹل رائٹس کی روح سے یونائٹ نہ کر سکیں, تو دین دیکھیں ہمارا سوشل فیبرک بھی پھٹ جاتا ہے, ہمارا ڈیموکریٹک فیبرک بھی متاثر ہوتا ہے. اور آج انفارچونیٹلی یہی ہوا ہے. آج دوران سماعت بھی لمبی بہت طویل ترین سماعت چلی, اور چیف جسٹس صاحب نے پوچھا بھی, بلکہ یاد دلایا کہ تحریک انصاف کے ماضی میں کیا کیا ایکسیسز تھے, کیا کیا ان لوگوں نے اپنے دور حکومت میں ایکسیسز کیے تھے. یہ بہت سے لوگوں اور ماہر قانون جو ہیں ان کا ماننا ہے کہ دس واز ناٹ لیگلی اے کوسچن دیٹ نیڈیڈ ٹو بی آسکڈ ٹوڈے, اٹ واز ناٹ ریلیونٹ ٹو دا کیس کہ ماضی میں کس حکومت نے کیا کیا یا کیا ایکسیسز کیے. سوال تو آج یہ تھا کہ الیکشن سے پہلے ایک سیاسی جماعت کو اس کا سمبل ملنا چاہیے. یہ وہی بات ہے کہ آپ کسی کو شاپنگ بھیج دیں مگر اس کا بٹوا کاٹ لیں, تو وہ تو دیکھتا ہی رہ جائے گا نا منہ, اس نے کیا شاپنگ کرنی ہے, اس سے منہ لٹکا کے واپس ہی آ جانا ہے. اچھی بات ہے کہ ابھی بھی یہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس پلان بی سی ڈی ہے, مگر ریالٹی اور فیکچوئل سچویشن یہ ہے کہ اب ان کے تمام تر کینڈیڈیٹ جو ہیں وہ انڈیویجول کیمپینز کریں گے, وہ میدان میں اتریں گے اپنے الگ الگ سمبلز کے ساتھ, اور ایک افراتفری پھیلنی ہے, کنفیوژن پھیلنی ہے. تمام تر جو لوگ پی ٹی آئی سے, اب پی ٹی آئی کے ٹکٹ پہ جنہوں نے آنا تھا وہ انڈیپینڈنٹ کی حیثیت سے آئیں گے, اور اب آپ دیکھیں گے کہ یہ آگے جا کے مستقبل میں ہارس ٹریڈنگ بھی ہوگی, بہت زیادہ کیمپس بھی سوئچ ہوں گے. مگر بہرحال تحریک انصاف ایک مناسب اور قابل ڈائجسٹیبل اور قابل قبول نمبر تک محدود ہوگی. اگلی پارلیمنٹ میں وہ ہنگ ہی نظر آ رہی ہے, ہنگ پارلیمنٹ ہی ہوگی, مگر اس میں جتنی سیٹیں ملنی چاہیے پی ٹی آئی کو وہ اتنی ہی ملیں گی. اب نتھنگ مور. تو یہ کلین سویپ والا سیناریو ختم ہے, مگر اب دھاڑ ہی ہے, دھاڑ ہے شیر کی.